सबसे पहले बात करें जनूबी पंजाब में मॉनसून बारिशों से मकीन मुश्किल में आ गए। दरियाए सिंध, चनाब और दरियाए सतलुज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा होने लगा। डेरा गाजी खान, कोहे सुलेमान, तोनसा, मियांवाली, बहावलपुर और राजनपुर समेत जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में सैलाबी सूरत हाल है। कई मौजूद सैलाबी पानी की जद में आ गए हैं। सैलाबी पानी से सड़कें तबाह, फसलें सैलाबी पानी की नजर हो गए। मुकामी लोगों ने कच्चे से नकल मकानी भी शुरू कर दी है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। जनूबी पंजाब में मानसून बारिशों ने मकीनों की मुश्किलात बढ़ा दी। दरियाए सिंध, चनाब और सतलज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा होने लगा। डेरा गाजी खान, कोहे सुलेमान, तोनसा, मियांवाली, बहावलपुर और राजनपुर समेत जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में सैलाबी सूरत हाल। बीट शर्फ, जराह, ईदा अराई, लाल शाह, मौजा जंग और बस्ती हबीब समेत 20 से जायद मुआवजात में तिल, कपास और दीगर जेरे काश फसलें सैलाबी पानी की नजर हो गईं। सड़कें तबाह होने से मकामी कश्तियां चलना शुरू हो गईं। मकामी लोगों ने कच्चे से नकल मकानी शुरू कर दी। मुतासरीन का कहना है कि इंतजामिया ने ताहाल कच्चे के इलाकों का रुख नहीं किया। सैलाब में डूबे हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं। वजीर आला पंजाब इलाके को आफत ज़दा करार दें। दरियाए सतलज में चक भटियां और माड़ी मियां साहब के मकाम पर दरियाई कटाव जारी। पानी की सतह में इजाफा होने से 3 बस्तियां दरियाबुर्ज होने लगी। सैलाबी सूरत हाल के बायस गवर्नमेंट हाई स्कूल केहरोड पक्का में फ्लड रिलीफ कैंप कायम कर दिया गया। दरियाए सिंध में भी पानी की सतह बुलंद होने लगी। मियांवाली के इलाके यारो खेल, कच्चा में नशेबी इलाके ज़ेरियाब आने से मूंग, सूरजमुखी और तिल की फसलें दरियाबुर्द हो गईं। इलाका मकीनों का कहना है कि सब्जियों का नामो निशान मिट गया है। मजीद बारिशें आई तो पानी घरों तक पहुंच जाएगा। मकीनों का हुकूमत से दरिया के किनारे बंद बनाने का मुतालबा। मियांवाली ईसा खेल, जनाब बिराज कालाबाग के मकाम पर पानी की आमद 2,16,798 क्यूसिक, जबकि पानी का अखराज 1,92,113 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। जिना बिराज से मुलक्का झीलों में भी पानी भर गया। चश्मा बिराज में पानी की आमद 2,39,368 और अखराज 2,25,000 क्यूसिक है। हेड पंजनद पर पानी की आमद 22,102 और अखराज 7,777 रिकॉर्ड किया गया। दरियाए सतलज में हेड गंडा सिंह वाला के मकाम पर पानी की आमद 20,370 क्यूसिक और अखराज भी 20,370 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया। हेड सुलेमानकी के मकाम पर पानी की आमद 22,283 जबकि पानी का अखराज 11,496 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। हेड इस्लाम के मकाम पर पानी की आमद 1,691 क्यूसिक जबकि अखराज 841 क्यूसिक है। मेलसी साइफन के मकाम पर पानी की आमद 922 क्यूसिक और अखराज 910 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, भारत ने दरिया सतलुज में भी पानी छोड़ दिया। पीडीएमए का अलर्ट जारी। मुख्तलिफ अजला समेत विहाड़ी के डिप्टी कमिश्नर्स को इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत। तमाम अजला रिलीफ कैंप्स का क़याम अमल में लाएं। पीडीएमए की हिदायत जारी कर दी गई हैं। उनका कहना है कि लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए इक़दाम उठाए जाएं। शहरी दरियाओं और नहरों के करीब जाने से गुरेज करें। भारत ने दरियाए सतलुज में भी पानी छोड़ दिया है। पीडीएमए का अलर्ट जारी। मुख्तलिफ अजला समेत बिहाड़ी के डिप्टी कमिश्नर्स को इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत की गई हैं। तमाम अजला रिलीफ कैंप्स का क़याम अमल में लाएं। लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए इक़दाम भी उठाए जाएं। शहरी दरियाओं और नहरों के करीब जाने से गुरेज करें। डीजीपीडीएमए के अहकामात। मुल्तान में स्पीडो बस सर्विस मुअत्तल, ड्राइवर सरापा एहतजाज। कहा 6 सालों से तनख्वाहों में इजाफा नहीं किया गया। गुज़श्ता 2 माह की तनख्वाह भी नहीं दी गई है। मज़ीद जानेंगे हसन मलिक से। जी हसन, बताइएगा। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं देरा अड्डा चौक पर, जहां पर वीडा बस सर्विस के मुलाजमीन ने और ड्राइवर्स ने एहतजाजन कॉल दी हुई है और यहां पर एहतजाज करते हुए इन्होंने जितनी भी बस ट्रांसपोर्ट है उसको चलाने से इनकार कर दिया। और अगर मेरे कैमरामैन नईम कुरैशी आपको मेरी पीछे दिखा सकें तो यहाँ पर एक कसीर तादाद में ड्राइवर्स मौजूद हैं जो कि एहतजाज कर रहे हैं। इनके जानिब से मुतालबा किया जा रहा है कि हुकूमत ने हमारे से पहले भी अलाउंसेस देने का वादा किया था और वो इनके पास तमाम चीज़ें भी मौजूद हैं। मजीद इनसे बात करते हैं, क्या कहना चाहते हैं। क्या कहना चाहेंगे जी? आप लोग एहतजाज कर रहे हैं, आपके पास लेटर भी मौजूद है, क्या मुतालबात हैं आपके और ये कब से आपका एहतजाज जारी है? इन्होंने आज की डेट में ये तकरीबन 10 ड्राइवरों को रिज़ाइन करने पे मजबूर किया और ये इन्होंने खुद ही टर्मिनेट लेटर जारी कर दिया बगैर किसी नोटिस के। ठीक है, फिर जब हमने स्टे लिया हुआ है हाई कोर्ट से, तो हाई कोर्ट के स्टे का मतलब है कि आप किसी ड्राइवर को निकाल नहीं सकते, किसी ड्राइवर पर प्रेशर नहीं कर सकते, ज़बरदस्ती आप उनसे काम नहीं ले सकते। जबकि हमें इन्होंने 13 तारीख का एक्सपायर किया हुआ है हमारा ज्वाइनिंग लेटर जो है, और ये फिर भी उसके बावजूद हमसे ये ड्यूटी ले रहे थे
اور جب یہ لیٹر جاری ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے، یہ جب سٹے ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ عدالت کی توہین انہوں نے کی ہے کہ جب عدالت نے سٹے دے دیا کہ آپ ڈرائیور کو کچھ نہیں کہہ سکتے، پھر انہوں نے یہ آج کی ڈیٹ میں کیسے ہمیں فارغ کر دیا ہے۔ جتنے بھی حقوق ہیں وہ ادا کیے جائیں، اور جب ان کی جانب سے کورٹ سے سٹے لیا گیا ہے تو پھر ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کوٹہ دو میں 592 ملین کی لاگت سے بننے والا دارا تونسا پنجنت لنک روڈ کٹاؤ کا شکار، 2 سال کا عرصہ گزرنے کے باوجود ٹھیکیدار حفاظتی جنگلہ مکمل نہ کر سکا، جس کی وجہ سے حادثات کا خدشہ ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی طرف بنوایا جانے والا روڈ کٹاؤ کا شکار ہو گیا۔ 590 ملین لاگت کا روڈ سائیڈوں پر پتھر نہ لگنے کے باعث ٹوٹنے لگا ہے۔ سائیڈ پر لگائے گئے حفاظتی جنگلے بھی گرنے کے قریب ہیں۔ ٹھیکیدار 2 سال میں 9 کلومیٹر روڈ کی تعمیر مکمل نہیں کر سکا۔ میاں چنو انتظامیہ کی نااہلی، چوک اہل حدیث، ثانی چوک، رکشہ اور کار مافیا کی بھرمار، ڈرائیورز نے پورے روڈ کو پارکنگ سٹینڈ بنا ڈالا۔ میاں چنو کے تاجر تجاوزات کے خلاف پھٹ پڑے، کہتے ہیں تو لمبا روڈ کو رکشہ اور کارز ڈرائیورز نے پارکنگ سٹینڈ بنا لیا ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک بلاک ہو جاتی ہے اور شہریوں کو گزرنے میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تاجروں کا کہنا تھا کہ متعدد بار شکایات درج کروائیں لیکن سنوائی نہ ہوئی۔ انتظامیہ نے شہر کو لاوارث چھوڑ دیا ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ جہانیہ میں انتظامیہ کی غفلت یا پھر چشم پوشی، شہر میں غیر قانونی ریفیلنگ کا سلسلہ عرصے دراز سے جاری، رکشوں اور ویگنوں میں بھی غیر معیاری سلنڈر نصب کر دیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے مسافروں اور شہریوں کو زندگیوں کو خطرات لاحق ہونے لگا ہے۔ اس حوالے سے دیکھیں گے جہانیہ سے امجد حسین بھٹر کی یہ رپورٹ۔ جہانیہ میں محکمہ سول ڈیفنس کی غفلت، شہر میں گیس ریفلنگ کا غیر قانونی کام عرصہ دراز سے جاری ہے۔ گیس ریفلنگ بھرے بازار میں کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے دکانوں میں آگ لگنے کے کئی واقعات بھی پیش آ چکے ہیں۔ شہر میں چلنے والے رکشوں اور مسافر ویگنوں میں بھی غیر معیاری گیس سلنڈر نصب ہیں، جس کی وجہ سے مسافروں اور شہریوں کی زندگیاں خطرے میں رہتی ہیں۔ گیس سلنڈر پھٹنے سے بہت سی زندگیاں ضائع ہو چکی ہیں، جبکہ کئی افراد جھلسنے سے زخمی بھی ہوئے ہیں۔ اکثر حادثہ سکول وینز میں بھی ہوتے ہیں۔ گزارش ہے گورنمنٹ سے، اپیل ہے ہماری، ہم سفر کرنے سے بھی ڈرتے ہیں۔ آئے روز کوئی نہ کوئی نقصان ہوتا ہے، کوئی پولیس کارروائی نہیں کر رہی، پیٹرولنگ والے کارروائی نہیں کر رہے، کھلی چھوٹ ہے، منتھلی لے کے کھا رہے ہیں یہ، اور سارا سسٹم چل رہا ہے یہ۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ مسافر ویگنوں میں غیر معیاری گیس سلنڈرز حادثات کا سبب بنتے ہیں۔ سول ڈیفنس، پیٹرولنگ، پولیس اور انتظامیہ اس حوالے سے کوئی کارروائی نہیں کر رہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ امجد حسین بٹر، روہی نیوز، جہانیہ۔ خانپور تھانہ صدر کی حدود مڈو بھورا سے لاپتہ ہونے والے 8 سالہ احمد کو پولیس نے 3 روزہ راولپنڈی سے برآمد کر لیا ہے۔ مزید تفصیلات عامر سہیل سے جانیں گے۔ عامر، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، خانپور تھانہ صدر کی حدود سے 8 سالہ بچہ لاپتہ ہو گیا تھا، جس کے بعد پولیس کی طرف سے اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی اور تھانہ صدر پولیس نے 8 سالہ بچے کو راولپنڈی سے بازیاب کر لیا ہے۔ اس وقت تھانہ صدر کے سب انسپیکٹر جام اسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، بتائیں گے بچہ کہاں سے ملا اور کون لوگ تھے جس کو لے کر گئے، کیا کہہ کے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ 3-4 دن پہلے نا 15 پہ ہمیں اطلاع موصول ہوئی ہے کہ مڈ بھورا سے نا ایک بچہ جو ہے نا محمد احمد 8 سال عمر ہے اس کی، وہ لاپتہ ہو گیا ہے۔ تو ڈی پی او صاحب نے عمیر خان اور ڈی ایس پی صاحب خانپور، ایس ایس پی صاحب صدر خانپور اور یہ پولیس ٹیم کی محنت اور کوششوں کی وجہ سے اور جدید ٹیکنالوجی کی وجہ سے یہ بچہ جو ہے نا میں پنڈی میں مل گیا ہے، جس کو ادھر سے لا کر والد کے سپرد کر دیا ہے اور الحمدللہ بچہ جو ہے نا مل گیا، اللہ کا شکر ہے۔ ان میں کوئی ملزم بھی گرفتار ہوئے ہیں؟ بچے کو وہاں تک لے کے جانے میں کون لوگ ملوث تھے، کیسے بچہ وہاں پہنچا، کوئی گرفتاری بھی عمل میں آئی ہے؟ نہیں، ابھی تک اس طرح کا کوئی نہیں ہوا۔ جی بالکل، جیسے یہ بتا رہے تھے کہ بچہ جو ہے خانپور سے راولپنڈی پہنچا اور راولپنڈی سے خانپور تھانہ صدر پولیس نے وہاں سے بازیاب کیا اور بچہ اس وقت خانپور تھانہ صدر میں موجود ہے۔ پولیس کی اس کارروائی پر ڈی پی او رحیم خان کی طرف سے بھی خانپور تھانہ صدر بچہ تھانہ صدر میں موجود ہے۔ عامر سہیل آگاہ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ ملتان میں ریجنل پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ محمد سہیل کی زیر صدارت پروموشن بورڈ کا اجلاس، ریجن میں 28 کانسٹیبل اور 29 اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کی پروموشن کی منظوری۔ آر پی او کا کہنا تھا کہ میرٹ اور سینیورٹی لسٹ کے مطابق پولیس افسران کو ترقی دے دی گئی ہے، ریجن میں ترقی کا عمل جاری رہے گا۔ ریجنل پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ محمد سہیل کی زیر صدارت پروموشن بورڈ اجلاس، ریجن میں 28 ہیڈ کانسٹیبل اور 29 اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کی پروموشن کی منظوری۔ میرٹ اور سینیورٹی لسٹ کے مطابق پولیس افسران کو ترقی دے دی گئی ہے، ریجن میں ترقی کا عمل بھی جاری ہے۔
दूसरी जानब कोटअदू में SHOs के तबादले DPO ऑफिस से मरासला जारी। इंस्पेक्टर हैदर हुसैन थाना महमूद कोट से थाना खानगढ़ तैनात। सब इंस्पेक्टर जाहिद लगारी थाना खानगढ़ से SHO सिटी तैनात कर दिए गए हैं, जबकि सब इंस्पेक्टर अब्दुल रऊफ थाना सनावा से थाना शाह जमाल तैनात कर दिए गए। सब इंस्पेक्टर साजिद हुसैन PSO 2 DPO SHO थाना सनावा तैनात किए गए। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद इमरान चौकी रामपुर से SHO थाना महमूद कोट तैनात कर दिए गए हैं। इंस्पेक्टर अमार यासिर को थाना सिटी से क्लोज टू लाइन रिपोर्ट करने का हुक्म जारी कर दिया गया। आपको बताएं, स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ उम्मत मुसलमान सरापा एहतजाज। मुल्तान में अंजुमन ताजरान सब्जी मंडी और जमात अहले सुन्नत ने इस हवाले से एहतजाजी मुजाहरा किया। जनरल सेक्रेटरी सब्जी मंडी नदीम कुरैशी ने एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत की। तफसीलात फराज रमजान की इस रिपोर्ट में। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जारी। मुल्तान में अंजुमन ताजरान सब्जी मंडी और जमाते अहले सुन्नत ने स्वीडन के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। जनरल सेक्रेटरी सब्जी मंडी नदीम कुरैशी, सीनियर नायब सदर शेख इजाज समेत दीगर ताजिर रहनुमा एहतजाजी मुजाहरे में शरीक हुए। मुजाहिरीन ने सब्जी मंडी रोड बंद करके स्वीडन के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। जनरल सेक्रेटरी सब्जी मंडी नदीम कुरैशी का कहना था कि कुरान पाक की बेहुरमती करके मुसलमानों के जज्बात से खेला गया। गुस्ताखी करने वाले मलून का सर कलम करने वाले को 5 करोड़ इनाम दूंगा। कुरान पे आँच आएगी या हमारे नबी की शान में कोई आँच आएगी, उस ममालिक से बिल्कुल ताल्लुकात नहीं रखा जाए। और जिसने ये कुरान की बेहुरमती की है उसका सारा जो भी सर से कलम करेगा, वो मैं 5 करोड़ रुपए अपनी अंजुमन ताजरान सब्जी मंडी की तरफ से और कुरैशी बिरादरी की तरफ से ऐलान करता हूँ, उसे 5 करोड़ इनाम दिया जाएगा। उलमा कराम का इस मौके पर कहना था कि स्वीडन ने कुरान पाक की बेहुरमती की है, इसके सफीर को मुल्क से निकाला जाए। हैसियत मुसलमान पूरी उम्मत का जो पैगाम है वो आलमी दुनिया को देना चाहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हमारे दीन ने अमन का पैगाम दिया है, उसी को लेकर हम उनके नबी, उनकी किताब और उनके मजहब का आज भी एहतराम रखते हैं। और हम यही तकादा करते हैं कि हमारे दीन इस्लाम और कुरान पाक और साहिब कुरान का एहतराम आलमी सतह पर किया जाए। मुजाहिरीन ने हुकूमत से मुतालबा किया कि स्वीडन की मसनूआत का बाइकआउट किया जाए और इससे हर किस्म के सफारती ताल्लुकात खत्म किए जाएं। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ फराज रमजान, रोही, मुल्तान। मुल्तान में मुस्लिम स्टूडेंट्स लीग के ज़ेर एहतमाम स्वीडन के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। स्वीडन के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। मुजाहिरीन का कहना था कि हुकूमत स्वीडन के सफारती खाने को खत्म करे। मुजाहिरीन का क्या कहना था, ये आपको भी सुनवाते हैं। तरफ से कुरान की बेहुरमती की गई है तो हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और आलमी सतह पर भी इंटरनेशनल गवर्नमेंट, नेशनल गवर्नमेंट पे भी हम ये गुजारिश करते हैं कि जो सफ़ीर हैं स्वीडन के, उनके सफारतखाने बंद किया जाए और उनके जो सफ़ीर हैं उनको मुल्क बदर किया जाए और आइंदा से ताकि वो ऐसी हरकत ना करें। और इसके ख़िलाफ़ सिर्फ हुकूमत मजम्मत से काम नहीं चलेगा, बल्कि इसकी बजाय इनको चाहिए कि दुनियावी मामला से बालातर होकर इनकी कोई एक्शन लिया जाए, इंटरनेशनल कौंसल बनाई जाए, कानून साजी की जाए ताकि आइंदा से ये स्वीडन हुकूमत ये काम, स्वीडन की बजाय कोई भी गैर मुस्लिम ये काम ना कर सके। दुनिया में कुरान की बेहुरमती की गई, जिस हवाले से हर मुसलमान परेशान है और उनके जज्बात को मजरूह किया गया। यकीनन जिसके दिल में कलमा है वो इस हुर्मत कुरान पे आज भी परेशान है और दिल रोता है। अभी भी मैं खड़ा था तो मेरी टांगें कांप रही थी। अल्लाह ने हमेशा उस कौम को बर्बाद किया है जिन्होंने कुरान की बेहुरमती की। तो इस हवाले से मैं यही कहना चाहूँगा कि स्वीडन के सफ़ीर को मुल्क से बदल किया जाए ताकि मुसलमानों के जो जज्बात मजरूह हुए हैं उनको। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ एहतजाज जारी है। हारूनाबाद में इस हवाले से एहतजाजी मुजाहरा और रैली निकाली गई। सदर गला मंडी सदाकत पस्तूना ने रैली की क़यादत की। रैली में ताजरों, मजदूरों, सेल्स अफसरान ने कसीर तादाद में शिरकत की। एहतजाजी रैली में बैनर्स उठाए, शुरका ने शदीद नारेबाजी की और स्वीडन के सफीर को मुल्क से पूरे निकालने का मुतालबा किया। हारूनाबाद के शहरियों का कहना था कि कुरान पाक पर हमारी जानें भी कुर्बान है। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती की अफसोसनाक वाक़े की मजम्मत करते हैं। ऐसे वाक़यात पर आलमी बरादरी सख्त नोटिस ले। यहां बात करें मुल्तान में सोने की कीमतों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। सोने की कीमत में 1000 रुपए का इजाफा हो गया। 24 कैरात सोना 2,09,000 का हो गया है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे ऑन आबाद से। जी ऑन बताइएगा।
جی بالکل، اگر سونے کی قیمت کے حوالے سے بات کریں تو سونے کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سونے کی قیمت میں 1000 روپے تک کا اضافہ نوٹ کیا گیا۔ اگر ہم بات کریں 24 کیرٹ فی تولے کی تو 24 کیرٹ فی تولہ 2,09,300 روپے کا مارکیٹ میں بیچا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں 22 کیرٹ سونا فی تولہ کی تو 22 کیرٹ سونا فی تولہ 1,91,000 کا بیچا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں 24 کیرٹ سونے کی 24 کیرٹ سونا فی گرام کی تو 24 کیرٹ سونا فی گرام مارکیٹ میں 18,000 روپے کا بیچا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں 22 کیرٹ سونا فی گرام کی تو مارکیٹ میں 16,300 روپے تک کا بیچا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ڈالر کی بھی بات کریں تو ڈالر کی قیمت میں بھی 4 روپے تک کا اضافہ نوٹ کیا گیا اوپن مارکیٹ میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈالر ہے اس کا جو افیکٹ پڑا ہے سونے کی قیمت پر تو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1000 روپے فی تولہ سونے کی قیمت اضافہ ہوا ہے۔ اور نواز بہت شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کی زیر صدارت اجلاس سوشل سیکورٹی ہسپتالوں میں گھریلو ملازمین اور عوام کے مفت علاج سے متعلق اہم فیصلے۔ سوشل سیکورٹی ہسپتالوں کے ایمرجنسی میں عوام کے مفت علاج کی منظوری دے دی گئی۔ گھریلو ملازمین کے علاج کے اخراجات حکومت پنجاب ادا کرے گی۔ پنجاب بھر میں گھریلو ملازمین ہیلتھ کارڈ پر بھی علاج کرا سکیں گے۔ ہیلتھ کارڈ کی حد سے زیادہ اخراجات کی صورت میں ادائیگی حکومت پنجاب کرے گی۔ گھریلو ملازمین کے علاج کو یقینی بنانے کے لیے پنجاب امپلائیز سوشل سیکورٹی انسٹیٹیوشن کو 200 ملین روپے کی گرانٹ دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی ہدایت پر سوشل سیکورٹی اسپتال کے مریضوں کو ڈیجیٹل کارڈ جاری کیے جائیں گے۔ صوبائی وزراء ڈاکٹر جاوید اکرم، عامر میر، منصور قادر، سیکرٹری صحت، خزانہ لیبر، اطلاعات کمشنر اور متعلقہ حکام نے اجلاس میں شرکت کی۔ صوبائی وزیر پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈاکٹر جمال ناصر ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے۔ اسسٹنٹ کمشنر بھکر محمد شفیق چاندیا کی زیر صدارت تحصیل امن کمیٹی کا اجلاس۔ محرم الحرام کے انتظامات کو حتمی شکل دی گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ شرپسند عناصر پر کڑی نظر رکھی جائے۔ مزید جانیں گے اسلم بلوچ سے۔ اسلم آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اسسٹنٹ کمشنر محمد شفیق چانڈیا کی زیر صدارت آج تحصیل بھر کی امن کمیٹی کا اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں انجمن تاجران، ممبران امن کمیٹی اور منتظمین نے شرکت کی ہے اور امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے ایک دوسرے سے مشاورات بھی کی گئی ہے۔ میرے ساتھ موجود ہیں اسسٹنٹ کمشنر بکر محمد شفیق چانڈیا صاحب، ان سے جان لیتے ہیں سر آج کے حوالے سے، آج جو میٹنگ ہوئی ہے اس حوالے سے کیا بریفنگ دی گئی ہے، کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ جی، اللہ تعالیٰ کے خاص کرم سے آج ہم نے تحصیل بکھر کی امن کمیٹی کا ایک اجلاس کیا ہے، جس میں تمام معززین نے شرکت کی، اور اس کمیٹی کے بلانے کا مقصد یہ تھا کہ جو ہمارے آنے والا ایک معزز محرم الحرام ہے، اس کے جتنے بھی انتظامات ہیں تحصیل لیول پہ، ضلعی لیول پہ، وہ سارے بہترین طریقے سے اور احسن طریقے سے بخوبی سر انجام دیں، اور اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہ ہو، جس میں پیچ ورک ہو گیا، اسٹریٹ لائٹ ہوگی، کچھ وابڈا کے ایشوز ہیں وہ سارے حل ہو سکیں۔ سیکیورٹی کے حوالے سے بھی دیکھا ہے، اور اس میں تمام معززین نے شرکت کی ہے، اور اس کا مین مقصد یہ تھا کہ یہ ہمارے جو اسلامی مہینہ ہے، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام شروع بھی قربانی سے ہوتا ہے، ابتدا بھی قربانی سے ہے، اور اس کا اختتام بھی قربانی سے ہے۔ یہ خیریت و عافیت سے اور باہمی بھائی چارے سے، خوش اسلوبی سے یہ حل ہو۔ بھائی چارے کی فضا کو قائم رکھا جائے، انتظامات کا جائزہ لیا گیا، بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ صدر انجمن تاجران ممبر امن کمیٹی رانا محمد اشرف صاحب بھی موجود ہیں، آپ کیا میسج دیں گے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جہاں تک آج کی میٹنگ کا تعلق ہے، آج تمام ممبران نے شرکت کی اور سب نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور انشاءاللہ اس سے یہی پیغام ملا ہے کہ ہم نے سابقہ روایت کو برقرار رکھتے ہوئے بھائی چارے سے، پیار سے، محبت سے سابقہ روایت کو برقرار رکھا ہے۔ اسلم بلوچ آگاہ کرے تو شکریہ آپ کا۔ یہاں بات کریں ڈی جی خان میں RPO کیپٹن ریٹائر سجاد حسن خان کی پارکو افسران کے ہمراہ میٹنگ۔ پارکو پائپ لائن اور عملے کی حفاظت اور تیل چوری روکنے کے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ RPO کا کہنا تھا کہ تیل چوری سے متعلق زیر تفتیش مقدمات جلد حقائق پر یکسو کیے جائیں گے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں مظفر گڑھ میں SP سٹی سرکل تنویر احمد کی سربراہی میں اجلاس۔ محرم الحرام کے دوران امن و امان کے قیام کی یقینی
और एसपी सिटी सर्कल तनवीर अहमद का कहना है कि मुहर्रम में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम किए जाएंगे। अमन व अमान कायम रखने के लिए उलमाए कराम का कलीदी किरदार होता है। मुजफ्फरगढ़ में एसपी सिटी सर्कल तनवीर अहमद की सरबराही में इजलास। मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन व अमान के क़याम की यकीन दहानी कराई गई। मुहर्रम में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम किए जाएंगे। एसपी की जानिब से ऐसे अहकाम जारी किए गए हैं। अमन व अमान कायम रखने के लिए उलमा कराम का कलीदी किरदार होता है। आपको यहां पर बता रहे हैं कि उलमाए कराम कलीदी किरदार अदा करते हैं। और मुजफ्फरगढ़ में एसपी सिटी सर्कल तनवीर अहमद की सरबराही में ये इजलास हुआ है। मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन व अमान के क़याम की यकीन दहानी करवा दी गई। मुहर्रम में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम किए जाएंगे। अमन व अमान कायम रखने में उलमाए कराम का कलीदी किरदार अदा होता है। मुजफ्फरगढ़ में एसपी सिटी सर्कल तनवीर अहमद की सरबराही में इजलास मुनाकिद किया गया। मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन व अमान के क़याम की यकीन दहानी करवा दी गई। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए सिर्फ रोही।